अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो होप मौजूदा हफ्ता 27 फरवरी से 5 अप्रैल 2011 का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर है। हस्बे मामूल बात करेंगे हम बुर्ज हमल की, एरीज, मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सार अमरीक तमाम माँ आपके जायजा के 12वें घर में रहते हुए आपकी मुख्तलिफ सलाहियतों को बेहतर बनाने या उनमें इजाफा करने का बाइस बन सकेगा, जिसमें सबसे पहले आपके खुद इत्मादी में इजाफा होगा, जबकि इंतजामी उमूर यानी मैनेजमेंट जो स्किल है उसकी अंजाम दही की काबिलियत जो है उसको किस तरह से आप इम्प्लीमेंट कर सकते हैं उसको पैदा करने का जो जरिया है वो भी बन सकेगा, और उसमें आपकी जो सलाहियत है उसमें बहुत ज्यादा उसको बूस्ट अप कर सकेगा, ज्यादा कर सकेगा, इजाफा हो जाएगा। उसमें अपने अखराजात पर काबू पाने के लिए बेहतर और मुस्बत मनसूबाबंदी करने की जरूरत का एहसास भी जन्म लेगा, यानी आप में सोच पैदा होगी कि हम किस तरह से अपने आप को फजूल खर्ची से बचा सकते हैं, जिसकी बिना पर आप अमली जो कोशिशें कर सकेंगे, यानी प्रैक्टिकली आप उसको इम्प्लीमेंट कर सकेंगे। 4 मार्च को मरीख आपके जायजे के 10वें घर में बैठे प्लॉटर से तस्दीस की नजर बनाएगा, जिससे अपने मौजूदा हालात में तब्दीली के ख्वाहां अफराद तब्दीली के लिए मुतहर्रिक हो सकेंगे। इसके अलावा अपने जारी मामूलात को बेहतर और फायदेमंद बनाने के लिए भी कोशियां रहेंगे, यानी स्ट्रगल करेंगे। मरीख के असरात के तहत दूसरों से मिलजुल कर काम करने का जज्बा ही नहीं बढ़ेगा, बल्कि काम करने की सलाहियत में भी नुमाया इजाफा हो सकेगा। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 27 फरवरी को हल्का अहबाब में वुसअत पैदा होगी, जिससे किसी पुराने दोस्त से भी मुलाकात का इम्कान है। 28 फरवरी को आपकी इल्मी और अदबी सलाहियतों के अलावा जो मसरूफियात हैं आपकी समाजी सोशल जो आपकी एक्टिविटीज हैं उनमें इजाफा हो जाएगा, जिससे आप मुखालफिन पर हावी हो सकें, डोमिनेट कर सकेंगे अपने मुखालफिन को, और आपकी पोजीशन मजीद बेहतर हो सकेगी। 1 मार्च को दूसरों से वाबस्ता उम्मीदें पूरी हो सकेंगी, जिससे अपने माली लेन देन में पैदा होने वाली उलझन को निपटा सकेंगे। 2 मार्च को अपने मुखलिस दोस्तों का ताउन हासिल कर सकेंगे, जिसकी बिना पर अपने जारी मंसूबों को तरक्की की राह पर डालने के अलावा अपने बेहतर मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी भी कर सकेंगे। 3 मार्च को न सिर्फ कोई तफरीह प्रोग्राम बना सकेंगे बल्कि उससे लुत्फानंदोज भी हो सकेंगे। 4 मार्च को एक दूसरे को तोहफे तोहफे देने के मौके मुयसर आ सकेंगे, यानी आप थोड़ा सा बार्टर सिस्टम वाला काम है, कुछ गिव एंड टेक करेंगे, आप देंगे तो डेफिनेट तवक्को रखना चाहिए आपको भी कुछ मिल सकता है, इसलिए उसके लिए आप जो है इन एडवांस जो है यानी पेज की तौर पर तैयारी कर लीजिएगा, या अपने आप को कम से कम जरूर तैयार रखिएगा। 5 मार्च को दोस्तों का तावन आपके लिए माली लिहाज से काफी मुफीद साबित होगा। इस हफ्ते आपके लिए 1 और 4 मार्च के दिन जो है वो साथ साबित हो सकते हैं। बुर्ज सौर टॉरस, मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा, यानी इस जो अमूमी जायजे से मुराद ये कि जो स्टार मूवमेंट जो इसमें मूव कर रही है उसके मुताबिक आपका हाकिम सारा जोरा 1 और 2 मार्च को आपके जायजे के 9वें घर में रहते हुए आपके जहनी इर्तिका में मुआविन साबित हो सकेगा। इसकी वजह से आपकी तख्लीकी सलाहियतों में न सिर्फ इजाफा हो सकेगा बल्कि आपकी कुदरती और खुदादाद सलाहियतों और खूबियों की वजह से आपकी शायरी और अदब में दिलचस्पी जारी रहेगी। नेचुरल काम होता है ना शायरी और ये क्रिएटिविटी का काम है, तो डेफिनेट उसके साथ आप इंटरलिंक हो सकेंगे। इस दौरान किसी भी किस्म की अदबी सरगर्मियों का आगाज करने की पेश की तैयारी करके अपने लिए बेहतर रास्ता तलाश कर पाएंगे। 3 से 27 मार्च जोहरा आपके जायजे के 10वें घर में रहते हुए आपको अपने अहबाब व अकरबा का तावन हासिल करने में मदद फराहम करेगा, और आपकी जाती और अवामी जिंदगी में इज्जत और शोहरत के चिराग भी रोशन कर सकेगा। इस दौरान आपकी मनसूबाबंदी करके अपने से ज्यादा बाहैसियत अशखास से फायदा का हसूल मुमकिन बनाना चाहेंगे, और यकीनन बना भी सकेंगे। आपके माली और माशी उमूर में जो फायदा है वो नुमाया तौर पर सामने होकर नजर आ सकेगा, यकीनी तौर पर जब नुमाया होगा तो नजर भी आएगा। और अगर कोई फायदे के लिए कोशिश तो करते हैं, लेकिन अगर वो उसके लिए हमें अवेयरनेस मिल जाए कि ये वाकई हमारे लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद, तो हम फिर ज्यादा जरा जुस्तजू से लगन से काम कर लेते हैं। जबकि कुछ अमूमी तौर पर नए और खुसूसी तौर पर अपने हल्का अहबाब में शामिल जिनसे मुखालिफ के अफराद से खुशगवार मरासिम इस्तवार कर सकेंगे या मौजूदा ताल्लुकात में बेहतरी ला सकेंगे। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 27 फरवरी को बैरून मुल्क सफर कर सकेंगे। 28 फरवरी को दूर दराज से अहम खबरें मिल सकेंगी जिनका ताल्लुक आपके मुस्तकबिल से होगा। 1 मार्च को सकाफती और अदबी महफिलों में हिस्सा ले सकेंगे, जिनकी वजह से आपके ज़ौक़ की तस्कीन होने के अलावा इज्जत और शोहरत के हसूल में भी कामयाबी हो सकेगी। 2 मार्च को हसूल तालीम का शौक पैदा होगा, जिसे कोशिश करके अमली रूप दे सकेंगे। 3 मार्च को मुख्तलिफ उमूर के बारे में तहकीक और तजस्सुस का मादा उभरेगा। अगर आप अपने इरादों में मजबूती और इस्तेहकाम पैदा कर सके तो मुस्तकबिल के लिए एक नई राह का मुस्तकिल बंदोबस्त हो जाएगा। 4 मार्च को घरेलू सुकून कायम रखने के लिए अपने अहले खाना को ज्यादा से ज्यादा वक्त देने की कोशिश कीजिएगा, ताकि अपने बाहमी समाजी ताल्लुकात को दूसरे के सामने तमाशा बनने से बच सकें। 5 मार्च को मुख्तलिफ उमूर खास कर समाजी मामलात में शरीक हयात का ताउन जो है वो अशद जरूरी होगा, वरना हालात में कशीदगी पैदा होने का खतरा हकीकत बन सकेगा।
برج جوزا جیمنائی، موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ عطارد 1 تا 9 مارچ آپ کے ذائچے کے 10ویں گھر میں رہتے وہ آپ میں موجود قدرتی اور خفیہ صلاحیتوں کو نمایاں کرنے اور ہر کام کو آسانی سے انجام دینے کی قابلیت کی وجہ سے آپ کے جاری منصوبوں کی تکمیل میں ترقی کا باعث بن سکے گا، جبکہ مستقبل کی منصوبہ بندی کرنے، مستقبل اتنا زور اس لیے دے رہا ہوں کہ بھائی بڑا اہم ہوتا ہے، اور میرے ساتھ جو لوگ ملتے ہیں وہ بھی سب سے زیادہ سوال مستقبل کے بارے میں کرتے ہیں، تو اپنے فیوچر کی جو ہے پلاننگ کرنے کے لیے آپ یا کسی بھی نئے کام کا پریکٹیکلی آپ اس کی شروعات کرنے کے لیے آپ کو یہ ٹائم جو بہت زیادہ معاون ثابت ہو سکے گا۔ اس دوران آپ کو اپنے تجارتی امور سے مالی فوائد کا حصول بھی ممکن بنانا ہوگا اور بنا بھی سکیں گے، جس کی وجہ سے آپ کی مالی حالت میں استحکام پیدا ہو جائے گا، جبکہ آپ کی ماضی قریب میں کی گئی محنت کی وجہ سے کسی بھی اعلیٰ مرتبہ کا حصول ممکن ہو سکے گا۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 27 فروری کو شریک حیات سے اہم امور پر تبادلہ خیال کرنے کے مواقع مل سکیں گے۔ 28 فروری کو کوئی بھی ناخوشگوار خبر آپ کے لیے وقتی پریشانی کا باعث بن سکتی ہے، آپ کو چاہیے کہ ایسے موقع پر ہمت و حوصلہ سے کام لیجیے گا۔ 1 مارچ کو آپ کی صحت متاثر ہونے کا خدشہ ہے، جس کی وجہ سے آپ کے معاملات میں خلل پیدا ہو سکتا ہے، لہذا محتاط رہ کر اپنے معاملات کو انجام دینے کی کوشش کیجیے گا۔ 2 مارچ کو ملازم پیشہ افراد کو اپنے فرائض منصبی کی بجا آوری میں غفلت و لاپرواہی سے کام نہیں لینا چاہیے، کیونکہ اس کے انتہائی مضر اثرات سامنے آنے سے مالی مشکلات کا جو آغاز ہو سکتا ہے، جس سے نمٹنا ان افراد کے لیے یقینی طور پر مشکل کام ہوگا۔ 3 مارچ کو بھرپور محنت اور تندہی سے اپنا کام مکمل کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ 4 مارچ کو اپنے خفیہ اور ظاہری مخالفین کو نیچا دکھا سکیں گے۔ 5 مارچ کو اپنے سماجی اور ادبی حلقوں میں اپنی عزت و شہرت بڑھانے کے لیے عملی اقدامات کر سکیں گے۔ اس ہفتے آپ کے لیے 27 فروری اور 5 مارچ کے دن جو ہے وہ ساتھ ثابت ہو سکیں گے، یعنی پازیٹیو اثرات کے حامل ہوں گے۔ برج سرطان، موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ۔ آپ کے بددسمہ کا حاکم ستارہ جو مریخ 4 مارچ کو آپ کے ذائچے کے 9ویں گھر میں رہتے ہوئے آپ کے ذائچے کے 7ویں گھر میں موجود پلوٹو سے تسدیس بنائے گا، یعنی 2 ستارے آپس میں بہت اچھے ٹائم پہ بہت اچھی جگہ مل رہے ہیں، جس سے آپ اپنے شراکتی معاملات میں بہتری لانے اور مزید ترقی کے حصول کی کوششوں میں تیزی لا سکیں گے، جبکہ اپنے گھریلو امور خاص کر اپنی شریک حیات سے متعلقہ معاملات میں انتہائی بہتر مگر مثبت تبدیلی لانے کی عملی کوششوں کا آغاز بھی کر سکیں گے۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 27 فروری کو اپنی رہائش گاہ کی تزئین و آرائش کا شوق جو بڑھ سکے گا۔ 28 فروری کو خط و کتابت یا اہم ٹیلی فون کال سے دوسروں تک رسائی حاصل ہو سکے گی، جس سے موجودہ روابط کا دائرہ کار جو ہے وہ وسیع ہو سکے گا۔ 1 مارچ کو موجودہ حالات میں بہتری کے آثار نمایاں طور پر محسوس ہو سکیں گے، جبکہ نیا کاروبار کرنا بھی مفید ثابت ہوگا۔ اگر آپ نے پیش کی تیاری کر رکھی ہے تو اسی عملی جامہ پہنا کر مالی فوائد کا حصول ممکن بنا سکیں گے۔ 2 مارچ کو ٹھوس بنیادوں پر لگایا گیا سرمایہ ہی منفعت بخش یعنی پروفیٹیبل ثابت ہو سکے گا، اس لیے آپ کو محتاط رہ کر اپنے منصوبوں یا جاری امور میں موجودہ خامیاں جو ہیں ان کو دور کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ 3 مارچ کو اپنے کاروباری امور حسب منشاء حل کرنے میں کامیاب ہو سکیں گے۔ 4 مارچ کو گزشتہ پریشانیوں کو ختم کرنے میں کامیابی مل سکے گی، جبکہ بہت سی خفیہ رکاوٹوں کا مناسب بندوبست کر کے اپنے آپ کو پرسکون کر سکیں گے۔ 5 مارچ کو شراکتی امور میں بہتری لانے کے لیے موجودہ کاروبار میں کسی کے ساتھ شراکت داری کرنا آپ کے لیے اسی صورت میں مفید ثابت ہو سکے گا جب کاروبار کی باغ ڈور یعنی کمانڈنگ پوزیشن پہ آپ ہوں گے، یا اس کی باغ ڈور جو ہے وہ آپ ہی کے اپنے ہاتھ میں ہوگی۔ اس ہفتے میں آپ کے لیے صرف 2 نیگیٹو جو اثرات کے جو حامل دن ہیں وہ ہے 27 اور 28 فروری۔ اس 2 دنوں میں آپ کو محتاط رہنا ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتے کا پہلا حصہ جو اختتام پذیر ہوا۔ عامر میاں یا اسٹروک کے بارے میں کوئی بات کرنے کے لیے آپ میل کر سکتے ہیں، یعنی info@astrop.com، اور خط و کتابت کرنے کے لیے تو میں ابھی ایڈریس بعد میں بتاؤں گا، اس سے پہلے آپ کو فون نمبر بتا دوں تاکہ آپ فون اٹھائیں بات کر سکیں۔ تو اس کے لیے پاکستان کے نمبر ہیں 00923334286474 009240081787 00924235784474۔ یہ لینڈ لائن نمبر ہے، اس لیے میں نے آرام سے بولا کہ اس پہ زیادہ سے زیادہ کوشش کیجیے گا اس پہ بات کرنے کی، اور براہ راست ملاقات کرنے کے لیے یا کورسپونڈنس کے لیے آفس نمبر 703 گولڈ سینٹر لبرٹی مارکیٹ گلبرگ 3 لاہور